अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। रिश्ते कुछ अनोखे से। जहारा चुप भी कर जा मेरी बच्ची, मुझे तो होल उठ रहे हैं तेरा रोना देख के। सोचने दे मुझे ऐसा क्या करूं कि तुझे रुलाने वाले खुद खून के आंसू रोएं। इफ़त आरा जज्बाती लहजे में बोली। आखिर को बड़ी और चहेती बेटी थी उनकी, उसके किसी भी मसले पर कैसे जज्बाती न होती। अरे अम्मा, शोहर तो छोड़ो, औलाद भी अपनी नहीं रही। अब बड़ी बीवी सुबह ही सुबह उठकर बैठ जाती है, पता नहीं क्या जंतर मंतर फूंकती रहती है दिन चढ़े तक। मेरा लाडला फरमाबरदार मुहिज कहता है, अम्मा आपकी पसंद की हुई लड़की लाकर मुझे घर को जहन्नुम नहीं बनाना, मेरे लिए तो दुल्हन दादी ही पसंद करेंगी। दादी अलग सदके वारी जाती हैं पोते की बातें सुनकर। अरे जिस नन ने सारी जिंदगी मुझे जलाया तड़पाया, आज तक चैन न लेने दिया, वो तो उसकी बेटी को सर पर लाके बिठाएंगी, देख लेना। वो सौ सौ करके बोली तो इफ़त आरा को मजीद जोश आ गया। अरे ऐसे कैसे लेके आएगी, तू उठ ज़रा, टेलीफोन खसकाला और मेरे तकिए के नीचे से डायरी निकाल कर पीर बाबा का नंबर मिला ज़रा। मैं देखती हूँ तेरी सास की मक्कारियाँ पीर बाबा की करामत के आगे। और पिछली बार तुझे जो पुड़ियाँ बना के दी थी पीर बाबा ने कि दूध में घोलकर सब घर वालों को पिला देना, वो अमल पूरा किया तूने? वो फ़ोन का रिसीवर उठाकर रुक कर जहारा से पूछने लगी तो वो मुंह बनाकर रह गई। किया था अम्मा, अमल पूरे 8 दिन का था। 12,000 अलग लिए आपके पीर बाबा ने, पर असर खाक होना था। उल्टा एक दिन मोइस के अब्बा को शक पड़ गया, जब मैं दूध में पुड़िया डाल रही थी तो वो किचन में आ गए। शुक्र है ज़्यादा कुरेदा नहीं, वरना तो आज आपको पता है उनकी आदत का, एक बार जिस बात के पीछे पड़ जाएं बाल की खाल उतार देते हैं। वो खासी नाराज़गी से गोया हुई। ए जहारा, तुझसे या तो कोई अमल में गड़बड़ हुई होगी या तेरा शक तुझे ले डूबा। याद नहीं पीर बाबा का कहना है कि रत्ती भर शक भी मेरे अमल को बेकार कर डालता है। जो काम भी करो, जो अमल भी करो, पूरे ईमान से करो। उन्होंने बेटी को लताड़ा तो वो शर्मिंदा सी नजर आने लगी, पर कुछ असर हुआ ना मोइस पर ना उसके अब्बा पर। तो मेरे दिल में आई कि पैसे ज़ाया ही न हो गए हों। इफ़त आरा अब पीर बाबा से गुफ्तगू फरमा रही थी। मेरी बच्ची पर रहम करे पीर बाबा, उसकी जादूगरनी जैसी सास ने सारे घर को अपनी मुट्ठी में किया हुआ है। जो जुल्म के पहाड़ तोड़ती है वो अलग है। मेरे इकलौते बेटे के रिश्ता का जिक्र भी किया था आपसे कि दुश्मन कहीं काम बनने ही नहीं देते। जहाँ ज़रा बात बनती है ऐसी ऐसी बातें का किया जाते हैं कि 4 जगह से मेरे शहजादे से बेटे का लोग खुद आकर इनकार कर गए। लहजे में रकतकारी वो अपने मसाइल पीर बाबा को बता रही थी। वो काले बकरे, जी जी हाजिर पीर बाबा। 25,000 जी, मुझे पता है आप जैसे वली का है इस दुनिया और दुनिया के पैसों से क्या लेना देना, पर मोकिल तो नजराना लेंगे ना। न जी, हम जैसे लोगों ने आप पर शक करके गुनाहगार होना है, वो अकीदत से दूरी ही हो गई। कुछ ऐसे ही तासरात जहाँ आरा के चेहरे पर भी नमूदार हो गए। बस जी, इस बार कोई अमल कोई वजीफ़ा करें पापा जी, मेरी बच्ची बड़ी परेशान है जी। नहीं नहीं, नजराना देने में खुद आऊंगी जी जी। पीर बाबा जी अल्लाह आपको 1000 सर सलामत रखे। उन्होंने फ़ोन रख कर कहा, बस तू देख चारा, अब की बात का अमल तेरी सास तेरे पैरों में ना आ गिरे, फिर कहना बकरे तो मैं खुद कर लूँगी। 25,000 का बंदोबस्त इन दिनों में तुझे करना पड़ेगा। इफ़त आरा ने पानदान आगे खिसकाकर उसका जायज़ा लेते हुए कहा, वही तो सोच रही हूँ अम्मा, पिछली दफ़ा तो 12,000 की कमेटी निकली थी तो उसी में से दे दिए थे, अब पैसे कहाँ से लाऊं? मोइस के बाबा तो कभी भी न देना ही वो इन बातों को मानते हैं। फरत कब आएगी कॉलेज से, उससे उधार पकड़ लेती हूँ, अगली पीसी डाल के चुका दूंगी। जहारा को आखिर एक रात बहन की सूरत में सजाई दे गई। ये टीपू कब तक आता है दफ्तर से? पैसों की तरफ से मुतमईन होकर जहारा को बाई का ख्याल आया। टीपू आजकल परेशान है, बता रहा था कि प्रमोशन होती होती रह गई मेरे बच्चे की, उससे कहीं साल जूनियर जो अभी नया आया था उसको तरक्की दे दी बॉस ने। बंदिश कर रखी है दुश्मनों ने। फरहत है तो अच्छी भली सूरत की, मेरी बच्ची हज़ारों में तनख्वाह, सरकारी नौकरी पर रुखसती कराने में सस्ते से काम ले रहे हैं ससुराल वाले। पर मैं भी देख लूँगी एक एक को। अम्मा भर भर के दिल की भड़ास निकाल रही थी और जहारा ताइक के अंदाज में सर हिलाती जा रही थी। सईदा नमाज के बाद कुरान पाक की तिलावत करके अपने कमरे से बाहर आई तो फज्र का टाइम निकलता देखकर उल्टे बाँव वापस समन के बिस्तर की तरफ गई। उठ जाओ समन, जल्दी से, नमाज का टाइम निकल रहा है बेटा। उन्होंने उसकी चादर भी खींच डाली। तब समन आंखें मलते उठी।
وہ خود جلدی سے کچن کی جانب آ گئی۔ بیٹے کے بند کمرے کی جانب نگاہ گئی تو بس ٹھنڈی آہ بھر کر رہ گئی۔ عمران کی شادی کے بعد بھی آج تک ناشتہ ماں ہی دیتی تھی۔ بہو بیگم دن چڑھے اٹھتی، اپنی مرضی کا ناشتہ بنا کر نوش فرما کر سیدھا ماں کے گھر ستار جاتی اور واپسی عمران کی واپسی سے محض آدھا گھنٹہ پہلے ہوتی۔ شادی کے 3 سال بعد بھی آج تک اس کا یہی دستور تھا۔ خود ایک دو بار دبے لفظوں میں بہو سے بات کی، گویا ایک قیامت سکری کو آواز دے دی۔ بہو بیگم نے وہ سنائی کہ وہ تکتی رہ گئی۔ وہ تو شکر ہے سمن کالج گئی ہوئی تھی، ورنہ وہ اپنی ماں کے ساتھ یہ بدتمیزی برداشت نہ کر پاتی۔ بیٹے سے کچھ کہتی تو ایسی نظر سے دیکھتا تو شرمندہ ہی ہو جاتی۔ عمران اپنے کسی دوست کی بہن سے شادی کرنا چاہتا تھا، پر صدا کی ہمدرد ساشتہ بیگم اپنی جیٹھانی عفت آرا کا بوجھ کم کرنے کے لیے صفت آرا کو بیاہ لائی۔ صرف عفت آرا جب بیاہ کر آئی تو پتہ نہیں کیسا وہم لاک ہوا کہ سارے رشتہ دار ان کے پہننے اوڑھنے کے خلاف ہیں۔ ان کو خوش دیکھ کر سب ان پر جادو ٹونا کراتے ہیں، عملیات کے ذریعے ان کے گھر میں پھوٹ پڑوانا چاہتے ہیں اور تنگ دستی لانا چاہتے ہیں۔ دماغ میں رینگنے والے یہ کیڑے اگر اس کے وقت مناسب انداز میں جاڑ دیے جاتے تو ٹھیک تھا، پر کون کرتا۔ ان کے شک کی نوعیت بچوں کے بعد بدل گئی تھی۔ بچہ بیمار ہوا تو فلاں نے عمل کروایا، فلاں بیٹی کی پوزیشن نہیں آئی، فلاں رشتہ دار نے کچھ کروایا ہوگا۔ اپنی تربیت کا یہ پہلو انہوں نے اپنی ساری اولاد میں منتقل کر دیا۔ یوں فقیروں کے پاس ہر مسئلے کا حل ڈھونڈنے والا یہ خاندان ہزاروں روپے اسی مصرف میں جونک آتا اور اللہ کے نام پر نہ تو دل میں خوف تھا نہ دینے کے لیے 1 روپیہ۔ بیٹیاں جس گھر میں گئی اپنی بد فطرت اور 80 فضول شخص کی بدولت نہ تو خود کسی خاندان کو اپنا بنا سکی اور نہ اس کی ہو سکی، الٹا سسرال والوں کی زندگی اجیرن کر کے رکھ دی تھی۔ گزرتے سالوں میں عفت آرا بیوہ بھی ہو گئیں اور ان کی عادت و خصلت میں کوئی فرق نہ پڑا۔ سمن بھی ماں کی مدد کو کچن میں آ گئی۔ دونوں ماں بیٹی نے مل کر ناشتہ بنایا۔ عمران ناشتہ کر کے آفس چلا گیا۔ سمن ابھی ناشتہ کر کے چائے پی رہی تھی۔ آج کل پیپرز کے بعد فارغ تھی تو اسی لیے اطمینان سے بیٹھی تھی، ورنہ اس وقت تو وہ عمران کے ساتھ ہی چلی جایا کرتی تھی۔ ساشتہ بھی بیٹی کے ساتھ ہی اپنی چائے لے کر آ بیٹھی۔ جالی بڑا دروازہ کھول کر بھاری بھرکم جسامت کی عفت آرا داخل ہو کر ساشتہ بیگم کا دل دہلا گئی۔ ان کے ایمرجنسی دورے اکثر ہوتے اور خاصے فساد کے ہوتے، سو انہوں نے گھبراہٹ کے مارے آج بھی چائے واپس ٹیبل پر رکھ دی اور ان کے استقبال کے لیے کھڑی ہو گئی۔ تام سمن کی طرف سے ایسا کوئی مظاہرہ نہیں ہوا۔ اس نے صرف سلام کیا، جس کا جواب دینا انہوں نے گوارا نہیں کیا۔ سمن کے ماتھے پر ناگواری سے بل پڑ گئے۔ ان کی ہر آمد پہ بحث و وجہ ہوتی اور اس کے پیچھے ایک فضول بحث اور اختتام ایک جگہ پر ہوتا۔ امی بیچاری تو ان کی تسلی کرانے میں ہلکان ہو جاتی اور 12 خردم سادہ کر چپ ہو جاتی۔ ساشتہ بیگم، مجھے پتا ہوتا کہ میری جس بچی کو بڑے ارمانوں سے تم بیاہ کر لائی تھی اس کے ساتھ یہ سلوک کرو گی تو ہرگز اس کو یہاں نہ بیاتی۔ ہائے میری بدنصیب بچی، کیسے ناقدرے لوگ پلے پڑ گئے۔ سمن کچھ بولنے لگی تھی کہ اماں کی گوری اسے چپ کروا گئی۔ بابی بیگم آپ بیٹھیں تو تسلی سے بات کریں، کیا ہو گیا ہے؟ اللہ گواہ ہے کہ میں نے صفت آرا اور اپنی بیٹی سمن میں کوئی فرق روا نہیں رکھا۔ ساشتہ نے ان کا ہاتھ پکڑ کر صوفے پر بٹھاتے ہوئے کہا۔ انہوں نے غصے سے ہاتھ چٹک دیا پر بیٹھ ضرور گئی۔ اتنے بھاری بھرکم حفصے کے ساتھ کتنی دیر کھڑی ہو سکتی تھی؟ ارے رہنے دو بیوی، اگر میری بچی کو اپنی بیٹی سمجھتی تو آج اس کی اولاد ہو گئی ہوتی۔ وجہ سن کر ساشتہ کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا، جبکہ سمن کی تیوری کے بر مزید گہرے ہو گئے اور چہرے کے زاویے بھی بگڑتے گئے، تاہم وہ خاموش رہی۔ بابی یہ تو اللہ کے کام ہے، جب جسے چاہے نوازے۔ ابھی شادی کو تھوڑا ہی عرصہ ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی دے گا انشاءاللہ، اور مجھ سے بلا زیادہ کسے خوشی ہوگی کہ میرے اکلوتے بیٹے کی نسل آگے بڑھے۔ ساشتہ نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی۔ اے بی بی بس کر اپنے یہ ڈونگ، پیر بابا نے خود تمہارا نام لیا ہے۔ اور پیر بابا کا نام سن کر ساشتہ بیگم نے ایک طویل سانس لی۔ وہ تو میں اپنے کسی اور مسئلے کے لیے گئی تھی، لگے ہاتھوں صفت آرا کا حساب بھی کروا لیا، صاف کہہ دیا کہ بی بی جب تک تیری بیٹی کی سانس زندہ ہے اس نے تیری بیٹی کے بچے نہیں ہونے دینا، ایسا عمل پر رکھا ہے اس نے، اور میں کہتی ہوں کہ میرے گھر میں نہ تو کبھی سکون نامی شے کا عمل دخل ہو سکتا ہے جب تک یہ کمبخت پیر بابا زندہ ہے۔ ساشتہ بیگم کی زبان کیسے پیر بابا کی شان میں گستاخی کر رہی ہے،
नामुराद जलाकर भस्म कर देंगे। उनको पता चल गया तो इफ़त आरा बोली, समन तुम जाओ यहाँ से। साजिदा बेगम ने गुस्से से कहा, जा रही हूँ, पर याद रखिएगा जिस दिन इस मनहूस बाबे का मुझे पता चल गया ना, मैं उसके खिलाफ FIR दर्ज करवाऊंगी। लोगों के घरों में फसाद डलवाने के जुर्म में। पाँव पटकती अपनी ताई की आंखों में आंखें डालकर कहती चली गई कि ताई कानों को हाथ लगाकर इस्तगफार करती रही। देखिए भाभी बेगम, मैं आपको एक नहीं कई हज़ार बार बता चुकी हूँ कि ज़िंदगी में रोनमा होने वाली हर बात, हर अमल और वक्त और वाक़या मनजानिब अल्लाह होता है। हम तो बेबस इंसान हैं। मैं आपको किन अल्फाज में यकीन दिलाऊं कि मैं इन तावीज़ कंटूर अमलियात वगैरह पर यकीन नहीं रखती। हाँ तो लो, इतनी ही अगर पाक साफ हो तो उठाओ कुरान। इफ़त आरा चमक कर बोली। साजिदा बेगम ने बेसाख्ता इस्तगफार किया, भाभी बेगम माफ़ कीजिएगा। कुरान पाक जैसी मुकद्दस किताब अल्लाह ने हिदायत के लिए उतारी है, न कि हम जैसे गुनाहगार बंदों के झूठ सच जानने को। अरे अम्मा, आखिरी देर में इफ़त भी आंखें मलती आई तो साजिदा को बहुत कफ़त हुई। कम अज़ कम इस वक्त वो बहू बेगम की मौजूदगी नहीं चाहती थी। पता था कि इन दोनों को इकट्ठा संभालना दुश्वार होगा, और हुआ भी यही। इफ़त आरा ने अपनी बेटी से अपनी आने की वजह बताई। उसने सर पर हाथ मारकर वो रोना पीटा डाला कि पहले तो साजिदा बेगम से चुप करवाने की कोशिश करती रही, फिर खुद ही हाथों में सर थाम कर बैठ गई। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि इन जाहिल औरतों को कैसे चुप करवाएं। ये सब सुनकर एक बार फिर समन कमरे में आई तो वहाँ की सूरत हाल पर उसका खून खोल गया। वो दोनों माँ बेटी अम्मी को देखकर तेज तेज कुछ बोल रही, और अम्मी आंसू भरी आंखों से बोलने की कोशिश करती, फिर बेबसी से चुप हो जाती। चुप, मैं कहती हूँ चुप कर जाएं आप लोग, खुदा के लिए। उसने इतनी जोर से कहा कि थोड़ी देर को तो वाकई वो दोनों खवातीन चुप हो गईं। ताई जान माफ़ कीजिएगा, अगर इसी तमाशे के लिए ही आती हैं यहाँ तो प्लीज़ सहमत न किया करें। रिश्तेदारी के नाते तो आपने कभी यहाँ कदम नहीं रखा, इल्ज़ामात ही लगाने आई। जब भी आई आपकी बेटी साहिबा रोज़ अपने दर्शन आपको करा तो आती है। अल्फाज, किस्म, दलीलें, कोई भी चीज़ आपको मुतमईन नहीं कर सकती। अब मैं कहती हूँ कि आप जो कर सकती हैं करें, बस यहाँ आने से परहेज़ कीजिएगा, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अम्मी आप अपने कमरे में चलें। ये इफ़त आरा का मुंह खुला का खुला रह गया। उसकी इस कदर वो टोक रवैये पर इफ़त आरा खूनख्वार नज़रों से नंद को देखती रही, फिर चीख कर बोली, मेरा घर है ये, और मेरी माँ को यहाँ आने से रोकने वाली तुम कौन होती हो? समन एक बार फिर बोलने लगी थी कि साजिदा ने उसको हाथ मजबूती से पकड़ लिया। अरसलान के दफ्तर से आते ही भाभी ने जल्दी से खाना लगा दिया। बच्चों को वो स्कूल से आते ही खाना दे चुकी थी, अब वो आराम कर रहे थे। अभी अरसलान हाथ धोकर टेबल तक आ ही थे कि इतलाई घंटी पर एक बार फिर उठकर दरवाजे तक गए। फिर उनकी पुरजोश सी आवाज़ सुनाई दी। थोड़ी देर टीपू को साथ लिए अंदर आए। हाँ भाई किरण, टीपू भी खाना खाएगा, तुम रोटियाँ और डाल दो। वो कुर्सी घसीट कर बैठे, साथ में टीपू को भी हाथ पकड़कर साथ वाली कुर्सी पर बिठा दिया। नहीं भाई, मैं खाना नहीं खाऊंगा, आप तकल्लुफ़ मत करें। अम्मा का पैगाम देने आया था मैं आपको। याद कर रही हैं, शाम को चक्कर लगा देना। बाई का इस कदर रूखा जवाब, वो दुख से बस उसे देखकर रह गई। जबकि किरण भाभी जो रोटियां डालने के लिए खड़ी हो रही थी, फिर से बैठ गई। और टीपू सुना, क्या हाल है? घर में सब कैसे हैं? अम्मा अब्बा, तुम्हारी जॉब कैसी जा रही है? अरसलान ने खाना खाते हुए टीपू से पूछा। सब ठीक है भाई, जॉब भी बस ठीक ही जा रही है। दुश्मनों का बस नहीं चलता कि रोजी रोटी ही बंद कर दें। प्रमोशन होते होते रह गई। अम्मा की तरबियत की जड़ें दूर तक फैली थीं। अरसलान भाई ने एक नज़र खाना खाती किरण को देखा, फिर खाना ख़त्म करते हुए रसान से बोले, देखो यार, तुम तो पढ़े लिखे नौजवान हो, तुम तो कम अज़ कम इन फरसुदा ख्यालात का मालिक नहीं समझता था। ज़िंदगी, मौत, रिज़्क़, बीमारी, हर काम अल्लाह की तरफ से है और उसकी मर्ज़ी से होता है। जिस दिन तुम लोगों ने इस हकीकत को कबूल कर दिया, यकीन करो बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। मेरा अम्मा और तुम लोगों से नज़रियाती इख्तिलाफ यही तो था जिसने मुझे अपने माँ बाप का घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया। अल्लाह बहुत नाराज़ होता है बदगुमानी पालने वाले इंसान से। नाहक तोहमत और इल्ज़ाम लगाना बहुत बड़ा गुनाह है। वो उसे समझाने लगे, बस करें भाई, आप क्या हमारा साथ देंगे? आप तो खुद ही दुश्मनों से मिले हुए हैं, वरना आज यूँ अलग न होते हमसे। वो मुंह बनाकर बोला तो अरसलान भाई हैरान रह गए। अच्छा, चाय तो पियोगे ना? उन्होंने सर झटक कर सिलाजू अंदाज में पूछा। नहीं, बस मैं अब चलता हूँ। पिछली दफ़ा भी एक बार यहाँ मीठा खा लिया था तो पूरा एक हफ्ता बिस्तर से नहीं उठ सका था। वो किरण भाभी को देखकर बोला तो अजियत का वही एहसास भाभी के अंदर उतर गया जिसे उस घर में रहते हुए हर बार उनको महसूस होता था। जबकि अरसलान ने बहुत मुश्किल से कुछ कहने से बाज रखा और टीपू के साथ चलते हुए उसे बैरूने दरवाजे तक छोड़ कर आए थे।
ارسلان پر اپنی ماں اور بہنوں کی گہری چھاپ اس لیے نہ پڑ سکی تھی کہ میٹرک کرتے ہی اس کے چچا دبئی میں مقیم تھے، انہوں نے اسے وہیں بلوا دیا تھا۔ چچا کا خشک میوہ جات کی برآمد کا کافی کام بڑھ گیا تھا، دوسرا ابا بھی اس وقت زندہ تھے، سو انہوں نے ارسلان بھائی کو دبئی چچا کے پاس بھجوا دیا۔ اس نے چھوٹی عمر سے ہی عملی زندگی میں قدم رکھا تھا اور زندگی کی حقیقتوں کا سامنا کرنا جان گیا تھا۔ کمانے کے ساتھ ساتھ تعلیم کا سلسلہ بھی جاری رکھا۔ چچا جیسے معاملہ فہم بندے کا ساتھ اس میں بہت سی مثبت تبدیلیاں لایا تھا۔ 7 سال دیار گیر میں رہنے کے بعد جب وہ پاکستان واپس لوٹا دو اپنے کاروبار یہاں چھوٹے پیمانے پر شروع کیا، جو کہ بعد میں کافی اچھا چل نکلا، تو اس نے پردیس جانے کا خیال پھر دل میں نہ آنے دیا۔ چچا البتہ اب بھی وہیں تھے، دبئی انہیں راس آ گیا تھا۔ شاید عفت آرا بہت چھان پٹک کر کرن کو بیاہ کر لائیں، مگر وہ 1 سال میں ہی گھبرا گئی۔ کچن میں کام کے دوران عفت آرا اور جہاں آرا اچانک چھاپا مارتی۔ چلو یہ تو پھر بھی برداشت تھا، مگر ان کی باتیں سالن میں کچھ ملا تو نہیں دیا کسی کے کہنے میں آ کر؟ عفت آرا کے سوال پر کرن حیرت و استعجاب سے ان کو دیکھتی۔ کیا مطلب امی؟ وہ حیرت سے سوال کرتی تو ہنسی سے مزید اس کا دل جلاتی۔ ایسی بھی معصوم نہ بنو، ذرا پہلے خود تو چکھو۔ سوم کی پابند کرن نماز کے اسٹائل میں دوپٹہ باندھے رکھتی، ساتھ ساتھ اپنی امی کے کہنے کے مطابق درود پاک کا ورد کرتی رہتی۔ پہلی بار عفت آرا کی اس کے انداز پر نظر پڑی تو اس کے ہلتے لب انہیں ہلا گئے۔ فوراً ہی آ کر اس کے ہاتھ سے سالن کا چمچہ لیا اور لگیں قسمیں اٹھوانے۔ کون سا عمل کر رہی تھی؟ پڑھ کر ان کو مارنا چاہتی ہے اور اس گھر کی جاگیر سنبھالنا چاہتی ہے؟ وہ تو سن کر دنگ ہی رہ گئی۔ خدا کی قسم امی، گھر سے ہی عادت ہے، کچن کا کام ہو یا سلائی کڑھائی کا، میں درود پاک کا ورد کرتی رہتی ہوں۔ وہ روحانی ہو کر بولی، ابے رہنے تو بی بی، ڈرامے ہم سب جانتے ہیں ان قصوں کو۔ اس گھر میں رہنا ہے تو یہ عملیات دم اور درود نہیں چلیں گے۔ انہوں نے انگلی اٹھا کر اسے متنبہ کیا۔ وہ تو اپنے آنسو چھپا کر چپ ہی ہو گئی۔ ارسلان سے ذکر کرنا نہ بھولی۔ رفتہ رفتہ اس کے لیے فرائض کی ادائیگی بھی اس گھر میں مشکل ہو گئی۔ اس کی نماز قرآن کی عادت کو گھر میں کسی بھی بیماری یا پریشانی سے جوڑ دیا جاتا کہ سارا دن مصلی بچھا کے جہاں وظیفے کیے جاتے ہوں وہاں کیسے سکھ کا سانس نصیب ہوگا۔ ارسلان کا ساتھ تھا جو اسے جاہل لوگوں کو برداشت کر رہی تھی۔ 3 سال کے عرصے میں 2 بچے ہو گئے، نہ تو خود کو ان کے مطابق ڈال بائی، نہ ان کو بدلنے میں کامیاب ہو سکی۔ پر معاملہ تو تب خراب ہوا جب چھوٹے بچوں کو بھی ان فضولیات میں ملوث کرنے لگی۔ ان کے گھر رواج تھا کسی بھی بیماری کی صورت میں ڈاکٹر کے ساتھ ساتھ کسی عامل بابے ٹائپ لوگوں سے ضرور استفادہ کیا جاتا۔ پورے گھر کے خیال میں بیماری یا پریشانی کا تعلق اللہ سے نہیں بلکہ رشتہ دار جو ان کے دشمن تھے ان کی طرف سے کرائے گئے کسی عمل کا نتیجہ ہوتی۔ ارسلان کا بیٹا طلحہ ایک دفعہ بیزے کا شکار ہو گیا۔ ارسلان بزنس کے سلسلے میں باہر تھا۔ عفت آرا ٹیپو کے ساتھ بابے کے پاس لے گئیں اور دم کرا کے کوئی 10-12 تعویذ گلے میں پہنا کے لے آئیں اور مرچوں کے دھوئیں اور لال بلی دوائیوں سے علاج شروع کیا گیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ایک ہی دن میں بچے کی حالت اس حد تک بگڑ گئی کہ اسے اسپتال میں داخل کرانا پڑا۔ ارسلان جو اب تک صرف نظر انداز کر دینے کی پالیسی اپنائے ہوئے تھا، ماں اور بھائی پر خوب بگڑا۔ عفت آرا کون سی چپ رہنے والی تھی؟ سارا الزام ہی کرن کی اماں کے ساتھ رکھ دیا کہ بچے کو کچھ کھلا دیا ہے، بقول ان کے بابا کے، اور بابا نے ہی پیشگوئی کی تھی کہ پہلے بچے کی حالت بگڑ جائے گی لیکن ان کا عمل اسے موت کے منہ سے کھینچ لائے گا۔ ارسلان پہلی دفعہ کچھ سوچنے پر مجبور ہوا۔ اس کی سوچ نے عملی قدم تب اٹھایا جب اس واقعے کے محض ہفتہ بعد اسے اپنی بیٹی جو کہ اس وقت بمشکل 5 سال کی تھی گلی کے بیچ میں ہراساں کھڑی دکھائی دی۔ اس کے ہاتھوں میں کچھ پکڑا ہوا تھا۔ ارسلان کو کرن کی لاپرواہی پر شدید غصہ آیا کہ بچی کو بھلے ہی اپنا محلہ اور جان پہچان کے لوگ تھے باہر کیوں بھیجا، پر بچی سے صورتحال پتہ چلنے پر اس کے خون میں شرارے دوڑ گئے۔ میں تو سو رہی تھی پاپا، ماما نہانے گئی تھی، دادی نے گوشت دیا اور کہا جدھر ماسی کوڑا ڈال کے آتی ہے وہاں جو کالا کتا بیٹھا ہوا ہے اس کے آگے گوشت ڈال کر جلدی سے بھاگ آنا، ماما کو مت بتانا تمہارے اوپر جن کا سایہ ہو گیا ہے، ایسا کرنے سے وہ بھاگ جائے گا نہیں تو تمہیں کھا جائے گا، کہہ کر بچی رو دی۔ پاپا گوشت تو ڈال دیں ورنہ جن مجھے کھا جائے گا۔ بچی کا خوف سے برا حال تھا اور ارسلان کا غصے سے
वो सीधा घर आया और किरण को पैकिंग करने को कहा। ऐसा क्या कसूर हो गया हमसे कि घर भी छोड़ के जा रहे हैं? तेरी बीवी और सास ने कोई नई पट्टी पढ़ाई होगी। बेटे के तेवर देखकर वो ठठक ही गई थी। जब वो पतीले तासरात लिए बच्ची को सीने से चमटाए घर में दाखिल हुआ। यहाँ रहकर आप जो कुछ करती हैं वो अब मेरी बर्दाश्त से बाहर है। अम्मा, मैं आपसे गुस्ताखी नहीं करना चाहता। अपनी फजूल बातों में और वसवसों में आपने मासूम बच्ची को घसीट लिया है। ये देखिए, इसका रो रो कर बुरा हाल है। वो गुस्से से फट पड़ा। हाँ, तो हिसाब कराया है मैंने। इसी से ये बात पता चली है कि हमारे घर पर जो अमल कई साल पहले दुश्मनों ने करवाया था, वो तावीज़ पुराने होकर अब जिन्नात की शक्ल इख्तियार कर गए हैं। टीपू, मेरा बच्चा कब से बेरोजगार फिर रहा है। ऐसे ही तल्ला खड़े खड़े बीमार हो गया। फरहत के निकाह के बाद लड़के वाले रुखसती भूल गए तो ये सब मसले ऐसे आसमान से नहीं उतर पड़े। इन सब के पीछे कुछ तो है ना। पर तुमने मेरी पहले कौन सी बात मानी है जो अब मानोगे? वो पीछे हटने वाली नहीं थी। कुछ कहना सुनना बेकार था। यूं अम्मा के वावेले किरण और उसकी अम्मा पर इल्ज़ाम के बावजूद अरसलान ने वो घर उसी दिन छोड़ दिया। पर खबरगिरी करना कभी नहीं भूला। नहीं, अम्मा को खर्च के मद में जो महाना रकम दिया करता था वो देना छोड़ी। वो घर वालों की जहनियत बदलने में आज भी उतना ही नाकाम था जितना 4 साल पहले। तितली तितली, मैं कहती हूँ छोड़ दो ये रिसाले और उठकर झाड़ू ही दे ले। घर में देख तो ज़रा सी हवा क्या चली, मिनटों में दोबारा गंदा हो गया। सफाई पसंद अम्मा से घर की हालत बर्दाश्त न हुई तो रिसाला पढ़ती बेटी को पुकार कर बैठी। वो जो अभी महज 20 मिनट पहले झाड़ू लगाकर सारे घर को चमका कर डाइजेस्ट लेकर किश्तवाड़ कहानी के शहर में पूरी तरह से गुम थी। किसी दिन आपके ये चहीते दरख्त मेरे हाथ से ज़ाया हो जाएंगे और ये लाडली मुर्गियां भी ज़िबा करके बना के खा जाऊंगी, देख लेना। गज़ब खुदा का, 24 घंटों में 24 बार इन 2 चहीतों की वजह से मुझे घर साफ करना पड़ता है। कभी कभी मैं खुद को जमादार तस्वुर करने लगती हूँ। बल्कि वो भी इतनी दफ़ा झाड़ू नहीं लगाती होंगी जितनी दफ़ा मैं अम्मा के मुसलसल पुकार पर उसने रिसाल तकिए के नीचे रखा और खुद कमरे से बाहर आकर एक नज़र सहन में पड़े खुश्क पत्तों पर और दूसरी अम्मा पर डालकर गुस्से से कहा, क्या है अम्मा, सारा काम करती हूँ फिर भी तुम्हें मेरे रिसाले बुरे लगते हैं जिनको पढ़ने का टाइम ही इतना कम मिलता है। उसने मुंह बनाकर अम्मा से कहा, बेटियों को सलीकामंद होना चाहिए। तितली, माँ बाप के घर का लाड अगले घर का ऐब बन जाता है। माँ बाप की डांट डपट भी बच्चे की इस्लाम छुपी होती है। मुझे पता है कि मेरी बेटी को हर काम आता है, करती भी है, पर दिल लगाकर नहीं। मारे बांधे मुझे पता है कि सारा दिन भी घर गंदा पड़ा रहे, मैं तुझे याद न दिलाऊं तो ऐसे ही पड़ा रहे। यही छोटी छोटी बातें औरत की शख्सियत बनाती और संवारती हैं। अब्बा की इकलौती औलाद थी। शादी के 5 साल बाद मन्नतों मुरादों से पैदा हुई। नाम तो दौरे नजफ था पर अब्बा उसे तितली बुलाते। यूं दौरे नजफ तो सिर्फ कागजात पर रह गया, सब की तो तितली थी। अब्बा के लाड प्यार की वजह से उसके मिजाज में लापरवाही आ गई थी। जबकि जिस मुतवस्सा तबके का वो लोग हिस्सा थे, अम्मा को पता था कि वहाँ पहले तो तालीम कुछ खास ज़रूरी नहीं थी। उसने अब्बा से ज़िद करके मैट्रिक तक पढ़ा, फिर कॉलेज के लिए ज़िद की तो शहर ले जाकर पढ़ा। उनके बस में न था। हाँ, एफए की प्राइवेट तैयारी के लिए किताबें ज़रूर लाकर दे दी। अब्बा शहर में एक सरकारी दफ्तर में चपरासी थे। अपनी बसात से ज़्यादा बेटी को पढ़ाया और ज़िंदगी की हर ज़रूरत मुहैया करने की कोशिश की। मोहल्ले में 1-2 लोग उसके रिश्ते के ख्वाह थे। एक परचून फरोश, एक कारी साहब। अगरचे उनकी क्लास में ऐसे ही रिश्ते मुनासिब थे और अम्मा के इसरार के बावजूद अब्बा अपनी बेटी के लिए उनको मुनासिब न समझते थे। अम्मा ने कहा भी था कि वो एक चपरासी की बेटी है, उसके लिए ऐसे ही रिश्ते आएंगे। मिनिस्टर के ख्वाब मत देखें। फिर अब्बा ने उन्हें यह कहकर चुप करवा दिया था कि मेरी एक बेटी है, मैं देखभाल कर उसका रिश्ता करूँगा। तितली जो मारे बांधे अम्मा के काम में लगी रहती, अब्बा के ख्यालात जानकर बहुत खुश और वाकई किसी शहजादे के ख्वाब बनने लगती। वाह सुभान अल्लाह। मुंडेर से जागने पर उसे ताई के घर जो मंजर नजर आया, उसे देखकर उसे गुदगुदी होने लगी। उसने मोबाइल निकाला, कुछ सोचकर मुस्कुराहट दबाते हुए एक नंबर
प्रेस किया। उस वक्त जो मंजर मेरे सामने है वो देखकर अगर मैं तुम्हें न बताती तो शायद तुम्हारे साथ भी नाइंसाफ़ी होती। दूसरा, अकेला देखने में मज़ा नहीं आ रहा, वो खिलखिलाकर बोली। तो दूसरी तरफ मोइस तो हैरत से बुत ही बन गया। एक तो इतने दिन बाद उसकी आवाज़ सुनी थी, दूसरे वो भी इस खुशगवार मूड में, तीसरे उसका उसे खुद से फ़ोन करना। ऐसा क्या देख लिया जो नाचीज़ के साथ शेयर करने को भी तैयार हो गई। वो भी मुस्कुरा कर बोला, मैं अभी कुछ देर पहले यहाँ पढ़ने के इरादे से ऊपर छत पर आई हूँ, पर नीचे आपकी नानी अम्मा के घर का जो मंजर है उसे देखकर मैंने कहा, समन पढ़ाई तो रोज़ की जाती है, जबकि ऐसे अनोखे मनाजिर तो ज़िंदगी में कभी कभार ही देखने को मिलते हैं जो इससे मुस्तफ़ीद हो लिया जाए। समन की आवाज़ खड़क रही थी जबकि वो नीचे देखते हुए मुसलसल बात कर रही थी। किस्सा ये है कि नानी अम्मा धूप में एक शाही बिस्तर पर इस्तराहत फरमा रही हैं। गालिबन तबीयत कुछ नासाज है। इर्द गिर्द उनकी सारी औलाद जमा है, आपकी वालदा मोहतरमा समेत। हाँ, अरसलान भाई नज़र नहीं आ रहे। मोइस चौकस होकर उसकी बात सुनने लगा। ये भी इतनी खास बात नहीं, खास तो है। चुनी चुनी आंखों वाले बाबा जी, जिनके मेले कपड़े अनकरीब मेल का बोझ न सार गर लगता है कि छतरों में तब्दील होकर गिर जाएंगे। गले में रंग बरंगी मालाएं, गालिबन खुद को कोई आला किस्म की रूहानी बुजुर्ग समझने की कोशिश में डाली गई हैं, और इनको जाकर कौन बताए कि वो इस कोशिश में बिल्कुल नाकाम ठहरे हैं। आपकी नानी अम्मा के बिस्तर के एम सामने एक शाही कुर्सी पर बरजमा अब उन्होंने आंखें बंद करके कुछ पढ़ना शुरू कर दिया है। यह भी यकीनन तुम्हारे लिए मामूल की बात होगी। उसने तंज किया तो मोइस खून के गूंद पी के रह गया। अब जरा उन बाबा जी के, अगरचे बाबा जी जिस दिल से सब्र करके कह रही हूँ मेरा दिल जानता है, पर छोड़ो। तो कुछ तौक़ुफ़ के बाद गोया हुई, हाँ, तो बाबा जी के दाएं तरफ एक काला बकरा 40 से 30 के करीब गुलाब के हार पहने खड़ा है। आपकी अम्मी हुजूर और मेरी भाभी जान इस बकरे के गिर्द गोया इसकी निगरानी पर मामूर हैं। वो खिलखिलाती तो मोइस बेख्तियार तवील सांस लेकर रह गया। उसे पता था अब समन ने जो रिकॉर्ड लगाना था। थक तो नहीं गए ना मोइस, उसने मसनूई लगावट से पूछा। नहीं, तुम बोलो। वो संजीदगी से बोला। हाँ, तो अब बाबा जी ने अपनी चुनी चुनी आंखें खोलकर नानी जान की पायती की तरफ बैठे परेशान हाल टीपू भाई से कुछ कहा है। नतीजतन अब वो उठ खड़े हुए हैं और वो भी बकरे के करीब आ गए हैं। आपकी अम्मी हुजूर और हमारी भाभी जान ने अपना साथ बकरे के गिर्द तोड़ दिया है और वो बाबा जी की बाएं तरफ आ गई हैं। ओह नो! लाइव कमेंट्री करते करते समन को हंसी का एक शदीद दौरा पड़ा। मोइस, अब की बात जो सीन है, उफ मेरे अल्लाह! वो हंसी के दौरान बोली। मोइस बेसाख्ता पहलू बदल कर रह गया। वो इस सूरत हाल को एंजॉय करता, समन की दिलकश हंसी को अपने अंदर उतार लेता। अगर जो ये सारा मामला इफ़तारा यानी उसकी नानी अम्मा के घर का ना होता, आपके मामू जान टीपू साहब ने अपना पूरा जोर लगाकर इस भारी भरकम बकरे को गोद में भर लिया है और आपकी नानी अम्मा के शाही बिस्तर का तवाफ हो रहा है। 1 2 और ये पूरे 7 चक्कर के साथ अमल पूरा हुआ या जिन्नात थक गए, ये मालूम नहीं हो सका। अब आपकी वालदा मोहतरमा एक भरी हुई ट्रॉली लेकर बड़ी अकीदत से बाबा जी को इसरार करके पेश कर रही हैं। आपकी नानी अम्मा की पूरी फैमिली पर एहसान करते हुए बाबा जी ने मिनटों में ट्रॉली लपेट करके उठ खड़े हुए हैं। ताई अम्मा के अलावा सारा घर उनको गेट पर सी ऑफ करने जा रहा है, और मज़े की बात यह है कि उनको जाते हुए वो बकरा भी जो बाबा जी को अल्लाह हाफिज़ कहने गया था, वो उनको इतना पसंद आ गया कि उसे साथ ही ले गए हैं। क्योंकि अब जो लोग वापस पलट रहे हैं वो तो उनकी हमरा नहीं है। उम्मीद है 20 मिनट का ये प्रोग्राम जिसकी रवादात मैंने आपको सुनाई आपको बेहद पसंद आई होगी, जबकि मैं ये सब देखकर और सुनाकर थक चुकी हूँ। सो नीचे चलती हूँ। हो सकता है नीचे मेरी भाभी साहिबा मेरी अम्मी के ना करदा एक और जुर्म की शफात लेकर उन्हें को हरासा कर रही हूँ। अगर वो वहाँ नहीं हुई तो अपनी वालदा मोहतरमा का वेट कीजिए, क्योंकि अम्मी को नज़रअंदाज कर भी दें तो ताई अम्मी की बीमारी के सबब कुरायफाल आपकी दादी मोहतरमा के नाम निकलेंगे। गुड बाय। समन के तंजिया लहजे में जो काट थी वो मोइस को अपने दिल को काटती महसूस हुई और सर झटक कर दादी अम्मा के कमरे की तरफ बढ़ गया। समन उसे अब अच्छी लगना शुरू हुई तब से जब अभी नाना अब्बा जिंदा थे और वो अपनी ताई की और मोइस अपनी अम्मी के साथ अपनी नानी के घर जाया करता था। नटखट और शरारती सी वो लड़की जो कभी उसकी अच्छी दोस्त थी, उसकी खाला से फतारा को भाग गई। मोइस से भी उसका राब्ता बहुत कम रह गया था, और जब मोइस ने उसे बताया कि उसकी अम्मी के सिवा दादी और अब्बा को उसकी पसंद का इल्म है तो उसने साफ लफ्ज़ों में इनकार कर दिया था।
मोइज़ लड़कपन की हद तक तो मैं तुम्हारे साथ का सोचकर खुश होती रही हूँ, पर शऊर की वादी में पहला कदम दौड़ते ही मुझे एहसास हुआ कि इंसान मोहब्बत के बगैर तो ज़िंदा रह सकता है, इज़्ज़त के बगैर नहीं। और मेरा शुमार उन लोगों में होता है जिनके लिए उनका किरदार और सेल्फ रिस्पेक्ट अपनी जान से बढ़कर अजीज़ होती है। इस बात का एहसास मुझे तब हुआ जब से तुम्हारी खाला साहिबा ने हमारी ज़िंदगी जहन्नुम बनाई हुई है। रही सही कसर हमारी ताई जान पूरी कर जाती हैं। अम्मा को घर आकर परेशान करके हरासा करके कई दिन का बिस्तर का मेहमान बनाकर न चाहते हुए भी अनचाहे रिश्तों को निभाना बाज़ दफ़ा हमारी मजबूरी बन जाता है। पर चॉइस हो तो ऐसी लाइफ इंतखाब क्यों न करूं जिसमें एक फ़र्द की मोहब्बत तो हो और साथ ही नफ़रत हो और इल्ज़ाम तराशी के कांटे भी हो। तुम इस मकसद के लिए अपने अब्बा और दादी को हरगिज़ मत भेजना। वो दिन और आज का दिन उसने दोबारा उससे फ़ोन पर बात करना भी पसंद नहीं किया था। ताई के घर आना जाना तो कब से तमाम हुआ था कि जिस गांव ही नहीं जाना उसके कोस क्या गिनना, वो नंबर मिला मिला के थक जाता। उसकी जानिब से इतना सख्त और कठोर रवैया मोइस को बहुत गुस्सा दिला देता था। इसे पता था कि वो भी अपनी तरफ से हक बजानिब थी। वो तो शुक्र है कि उसकी तरबियत में उसकी दादी का हाथ था, वरना वो भी अपनी माँ और नानी के ज़ेरे असर होता। आज उसकी दादी खुद समदन और बहू के रवैये के हाथों बहुत तंग थी। घर का माहौल खराब ना हो इसलिए मदब्बर मामला फहमी और खामोशी के चंद असूलों से इंतशार और बेसुकूनी से बची हुई थी। ये और बात है कि मोइस की माँ जहारा ने हमेशा अपनी सास को जालिम समझा था और चाहती थी कि किसी तरह उनकी राजदहानी इस घर से मुकम्मल ख़त्म हो जाए। सोमो सलात की पाबंद मोइस की दादी अम्मा को तो ऐसी शर्क वाली बातें पसंद ही नहीं थी। बहू को हत्ता और हत्तुल वसा बिठाकर नरमी से समझाने की कोशिश करती। उठते बैठते बातों बातों में भी बताती कि अल्लाह के सिवा किसी भी मखलूक में इतनी ताकत नहीं कि इंसान या किसी की ज़िंदगी के किसी भी मामले की नौयत बदल सके। पर जहाँ पर अपनी माँ की सोच और तरबियत का रंग इतना गहरा था कि मोइस के वालिद की 22 साला रफ़ाकत भी उसको ख़त्म करने में नाकाम रही थी। मैं कहता नहीं था तस्लीह की माँ कि वो मालिक पर बेनियाज है, हमारे गुमान के मुताबिक ही नवाजता है। जब वो अता करते नहीं थकता तो हम मांगते हुए क्यों घबराएं। तो वो भी तायद में सर हिलाकर रह गई। गैर मुतवक्का पर उनकी तितली के लिए ऊंचे घराने से रिश्ता आ ही गया था। उनकी बेटी के नसीब भी खुल गए थे। लड़का अब्बा के दफ्तर में 17 ग्रेड का मुलाजिम था। अब्बा से लड़के ने एक दिन बात की और अगले दिन इसकी माँ बहनें आकर रिश्ता पक्का करके तितली के हाथ पर शगुन का 2000 रख गई थी। इन लोगों ने बहुत जल्दी की तारीख मांगी थी। इतनी जल्दी में ये सब मुमकिन नहीं था, पर उनके इसरार पर अब्बा को हाँ करनी पड़ी। बेटी के लिए जहेज तो अपनी हैसियत के मुताबिक जोड़ रखा था, पर अब्बा ने अपनी चंद बेगे ज़मीन भी बेचकर उनकी शायान शान बेटी को रुखसत कर ही दिया था। लड़का 3-4 साल से उनके दफ्तर में था, इंतहाई शरीफ और अपने काम से काम रखने वाला। दोनों मियाँ बीवी के दिल जहाँ बेटी की जुदाई पर उदास थे, वहाँ एक अच्छे घर जाने की तमानियत का एहसास भी था। पता नहीं किन किन मराइल से गुजरकर उसे अपने कमरे में पहुँचाया गया। अनजान लोग, अजनबी शरीके सफ़र, ऊंचा खानदान, कई चीज़ें थी जो इसको घबराहट में मुब्तला कर रही थी। पर कामरान और फिर टीपू ने उसे मोहब्बत का एहसास दिया कि वो सब कुछ भूल रही थी। सास वारी सदके जाती तो नंदे अलग प्यार करते करते न थकती। बड़ी आपा जहाँ रखा तो हफ्ते में एक चक्कर लगता। मंजिली आपा फरत आरा एक कॉलेज में लेक्चरर थी। फरत आरा का निकाह हो गया था, रुखसती मुतवक्का थी। छोटी आपा सिफत आरा रोज़ ही चक्कर लगाती थी। एक दीवार पार ही तो उनका घर था, दरमियानी दरवाज़ा खोल कर चली आती। कभी कभार मुंडेर से भी जान कर तसल्ली करा देती माँ की। रावी चैन ही चैन लिख रहा था। तितली किसी तितली की मानंद ही उड़ी उड़ी फिरती थी। हाँ बोलो, क्यों कॉल की है? करखत लहजे वाली वो फरहत आरा थी जो इस वक्त फ्री पीरियड में स्टाफ रूम में मौजूद थी जब जावेद का फ़ोन आया। जावेद जिससे उसका निकाह हुआ था। तुम जानती हो फरहत, मैंने क्यों कॉल की है? मैंने तुमसे पहले भी कई बार कहा, आज फिर कह रहा हूँ कि दौलत, पैसा और जेवर अच्छी ज़िंदगी और अच्छे मुस्तकबिल की ज़मानत नहीं होते। प्लीज़ तुम लोग ये फजूल की ज़िद छोड़ दो। कितने ही साल तुम लोगों ने इस फजूल से ज़िद में ज़ाया कर दिए। मेरी अम्मा चक्कर लगा लगा कर थक गईं। तुम्हारी अम्मा की एक ही ज़िद है कि जब तक 20 तोले सोना
اور اکتر اراضی گھر تمہارے نام نہیں ہوگا، تم لوگ رخصتی نہیں دو گے۔ مجھے بتاؤ کہ میں 16ویں اسکیل کا ملازم آج کے اس دور میں اتنا سونا کہاں سے لاؤں؟ 20 مرلے کا ہمارا گھر ہے، وہ بھی مشترکہ، اور ابھی میرے ماں باپ حیات ہیں، میں ان سے اپنے حصے کا تقاضا کیسے کر سکتا ہوں؟ پھر جو 2 ایکڑ اراضی ہے وہ ہم سب بھائیوں کی مشترکہ ہے۔ تم اتنی سمجھدار پڑھی لکھی ہو، تم تو کم از کم اپنی والدہ کو سمجھا سکتی ہو۔ وہ لجاجت سے بولا تو فراتارا مزید اکڑ گئی۔ تم لوگوں نے کہا تھا کہ ہماری ہر ڈیمانڈ پوری کرو گے، اب کہاں گئے وہ دعوے؟ 17 اسکیل کی لیکچر کا رشتہ لے جانا کوئی آسان بات تھوڑی ہے۔ جاوید ٹھنڈی سان بھر کے رہ گئے۔ ہاں تو جب ہمارا نکاح ہوا تھا اس وقت آپ لوگوں کی ڈیمانڈ صرف 5 تولے سونا اور ایک پلاٹ تمہارے نام کر دینے کی تھی، وہ ہم لوگ تمہیں دینے کو تیار ہیں۔ خدا کے لیے اپنی اور میری زندگی اجیرن مت کرو۔ اب تو گھر والوں کا دباؤ مجھ پر گزشتہ 1 سال سے بہت بڑھ گیا ہے کہ تم لوگ اگر مصلحت پر راضی نہیں ہو تو مجھے کوئی انتہائی قدم اٹھا لینا چاہیے۔ جاوید نے رک کر اپنی بات مکمل کی۔ تم ابتدائی قدم اٹھاتے ہو یا انتہائی شوق سے اٹھاؤ، میں اپنی شرائط سے 1 انچ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہوں۔ فراتارا نے ہٹ درمی سے کہا اور فون بند کر دیا۔ ہوں نہ ہوں کنگلے ٹھٹ پہنچے لوگ، بڈھے ماں باپ کتنا مال دبائے بیٹھے ہیں، بے وقوف آدمی کو پتہ ہی نہیں، وہ بڑبڑائی اور اگلی کلاس لینے اسٹاف روم سے باہر نکل گئی۔ مسز ریال جو بظاہر سر جھکائے کلاس کی ٹیسٹ چیک کرنے میں مصروف تھی، تعصب سے انہیں جاتا دیکھ کر رہ گئی۔ عمر کے کئی سنہری سال ان کی اور ان کی ماں کی فضول ضد میں ضائع ہو چکے تھے۔ پتہ نہیں کیا لکھا تھا اس کے مقدر میں، وہ سوچ کر رہ گئی۔ ٹیپو اور تتلی کی آج تتلی کے اماں ابا کے گھر دعوت تھی، وہ دونوں وہیں گئے تھے۔ اماں کے کمرے میں محفل گرم تھی، آج تو آدم بیزار صفتارا بھی وہیں موجود تھی۔ صفتارا صبح سے آئی ہوئی تھی جبکہ جہارا اب بھی کچھ دیر قبل پہنچی تھی۔ اماں ذرا بہو رانی پہ بھی ہاتھ کس کے رکھیں، آج بھی مہارانی کچھ بھی پکائے بغیر چلی گئی۔ یہ دونوں آئی ہیں، ہم لوگ ہیں، کھانا کون پکائے گا؟ فراتارا نے منہ بنا کر کہا۔ اور اماں یہ کیا طریقہ ہوا بھلا؟ ایک ہی ہماری بھابھی ہے، اس کی ماں نے دعوت دی ہے، اور جھوٹے موئی نہ سہی ان کی ماں نے ہم نندوں کو ساتھ آنے کو کہا نہ اس لڑکی نے۔ خود صفتارا ان بہنوں میں فطرتاً شر پسند طبیعت کی مالک تھی، ایسے نکتے کی طرف توجہ دلاتی تھی جہاں کسی کا خیال بھی نہیں جاتا تھا۔ اوہو، اس کے اماں ابا نے کی تو تھی ہماری دعوت، ہم کون سے دعوتوں کے بھوکے ہیں؟ فتارا نے ناگواری سے کہا۔ پھر بھی اماں بہو کو قابو میں رکھو ورنہ بڑی کرن کی طرح بڑھ گئی تو ٹیپو کو بھی لے اڑے گی اور تم نے منہ تکتے رہ جانا ہے۔ صفتارا کو بھابھی بائی کا اکیلے جانا بہت کھل رہا تھا۔ لو ایسے ہی لے اڑے گی کرن، کلموئی نے ایسا کیا تو اپنا سکہ ہی کھوٹا تھا، ورنہ اس کی جرت تھی جو میرے گھر کے ٹکڑے کو مجھ سے الگ کرتی۔ میں نے بھی شان پٹک کے قریب خاندان چنا اس لیے کہ ساری زندگی دبا کے رکھوں گی، ذرا پر نکالے تو قطر دوں گی۔ فوراً فتارا چمک کر بولی، اور واقعی کمبخت تو اتنی عقل نہ آئی کہ کھانا ہی پکا کے رکھ جائے، خود تو اڑائے کی دعوت، ہم یہاں باہر جوکیں گے۔ فتارا کو ایک پوائنٹ بہو بیگم کے خلاف مل ہی گیا تھا۔ آخر اچھا اماں سنو تو کل جاوید کا فون آیا تھا۔ فراتارا نے جاوید کے ساتھ کی ہوئی بات چیت دہرائی۔ اماں کچھ سوچ ہی لو اس کا بھی، ایسا نہ ہو اس کو چھوڑ کے چلتا بنے اور ہم منہ تکتے رہ جائیں، جو کمی بیشی رہ جائے گی یہ فریق خود ہی پوری کرائے گی۔ بعد میں مویز کی اماں بولی تو فتارا نے انہیں ہاڑ کے رکھ دیا ہے، تم چپ ہی رہو جہارا، ایک بڑھیا تو قابو ہوئی نہ تم سے، بڑی آئی مشورے دینے والی۔ کمبختوں کے پاس بڑا مال ہے، میں نے پتہ کروایا ہے، خرچ کرتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے۔ میاں ویسے یہ بات سوچنے کی ہے، اگر ان کے پاس واقعی اتنی دولت ہوتی تو وہ میرے نام کرنے میں اتنی حیل و حجت نہ کرتے، اتنا تو میں جاوید کو جان ہی گئی ہوں اتنے عرصے میں۔ فراتارا نے بھی کچھ سوچتے ہوئے کہا، خبردار جو کوئی نرمی برتی ہو۔ کیسے بڑھیا منہ پر کہہ گئی تھی کہ آخری بار آئی ہوں پھر نہیں آؤں گی، میں دیکھتی ہوں کیسے نہیں، ناک رگڑتی ہے۔ اماں کا لہجہ آج بھی وہی تھا جو پہلے دن تھا۔ تینوں بیٹیاں چپ رہ گئی۔ قسم سے جہارا، مویز نے تو آنا ہی چھوڑ دیا ہے، شکل دیکھنے کو ترس گئی ہوں، یہ صیفی بھی کل یاد کر رہی تھی۔ اماں نے ٹانگیں پھیلا کر صفتارا کو دبانے کا اشارہ کیا، جو شاید اشارے کے ہی منتظر بیٹھی تھی۔ ہل کر اماں کو دبانے لگی۔ کیا پوچھتی ہوں اماں؟ دادی نے ایسی پٹیاں پڑھائی ہیں کہ اسے میرے تو ہاتھ سے نکل گیا ہے میرا بیٹا۔ پہلے ایک بڑھیا نے میری جان اجیرن کر رکھی تھی، اب بیٹا ناک کو آ گیا ہے، ایسے فتوے دے گا، جنت دوزخ کے ڈراوے دے گا، گویا دنیا میں مسلمان صرف وہی لوگ ہیں، ہم تو بڑے کافر ہیں۔ منہ پر کہتے تھا کہ امی نانی کے کہنے میں آ کر
اپنی عادت خراب کر رہی ہیں، نماز پڑھا کریں، توبہ استغفار کیا کریں۔ بھلا بتاؤ، جوڑوں کے درد نے کسی کام کا نہ چھوڑا، گھر کا کام کاج بھی مارے باندھے ماسیوں کے سر پر کھڑے ہو کر کراتی ہوں۔ بڑھیا مسکراتی رہتی ہے تخت پر بیٹھ کر پوتے کی لن ترانیاں سن کر۔ جہاں را کے اپنے ہی رونے تھے، تمہاری ساس تو صدا کی میری دشمن تھی، سنائے تیرے ابا کو پسند کرتی تھی، میری شادی یہاں ہونے پر انگاروں پہ لوٹ گئی۔ کمبخت میری شادی کے بعد بھی اس جنتی پر ڈورے ڈالنے سے بعد نہ آئی۔ ایسی پرچیاں ملتی مجھے اپنے گھر میں لڑائی ہو فساد ہونا اتفاقی کی، پر میں بھی عفت آرا تھی، اس کی چالوں کو اسی پر الٹا دیا کرتی تھی۔ عفت آرا افسوس سے کئی بار دوڑا گئی، بیٹیوں نے بھی تائید کے انداز میں سر ہلا دیا۔ تمہیں میں نے چینی اور پانی پڑوا کے دیا تاکہ سب کو پلا دو۔ اماں کے خشمگین نظروں سے دیکھنے پر جہاں گڑبڑا گئی۔ بڑھیا اس عمر میں بھی اتنی چاق و چوبند ہے کہ سارا کام منٹوں میں خود ہی کر لیتی ہے، گھر جیسے اس کے ایکسرے کرتی نظروں کے سامنے ہوتا ہے۔ رات کو دودھ بھی خود ہی مجھے معیز اور اس کے ابا کو لا کر دیتی ہے۔ ابھی تک مالک ہے اس گھر کی، میری جرات ہی نہیں ہوئی، اور سچ پوچھو تو معیز تو آج کل کھلم کھلا اٹھتے بیٹھتے ایسے لیکچر دیتا ہے جیسے میں کوئی خدا خواصہ کافر یا ہندو ہوں۔ اس دن کہنے لگا، نانی نے قربانی تو کبھی کی نہیں، کبھی ان پر قرضہ ہوتا ہے تو بھی ہاتھ تنگ اور جالی بابو کو 20 ہزار کے بکرے کھڑے پکڑا دیتی ہیں۔ ان سے کہیں کہ ابھی بھی وقت ہے، صدقہ خیرات دے کر اللہ کو راضی کریں، ان چکروں میں کچھ نہیں رکھا۔ وہ شرمندہ سی بولی، یہ معیز تو بہت بگڑ گیا ہے جہاں، سنبھل جاؤ، میں تو کہہ رہی ہوں کسی دن اسے بابا کے پاس لے چلو، یا میں ہی تمہارے گھر لے آتی ہوں، ان کو منٹوں میں سیدھا کر دیں وہ اس کو۔ عفت آرا تڑپ کر اٹھ بیٹھی، اماں ایسا غضب نہ کرنا، میری ساس اور معیز کے ابا تو بہت خلاف ہے ان باتوں کے، ہمارے گھر تو ویسے ہی ہر وقت ہر بات کا فتویٰ لگا رہتا ہے۔ نماز پڑھو، شرک نہ کرو، اللہ سے مانگو، چلتے پھرتے بڑھیا ایسی باتیں کرتی ہیں گویا میری قبر میں بھی اس کمبخت نے جا کر حساب دینا ہو۔ جہارا بہت گھبرا گئی۔ میں معیز کو لانے کی کوشش کروں گی، مجھے تو اس کی فکر کھائے جا رہی ہے، پر مجھے نہیں لگتا کہ وہ میرے ساتھ آئے گا۔ وہ مایوسی سے بولی، اچھا پیر بابا کے موکل خود ہی سیدھا کر لیں گے اسے۔ عفت آرا بے نیازی سے بولی تو صفت آرا بے ساختہ بولی، اماں موکل تو بڑا سخت عمل کرتے ہیں، ایک ہی تو بان جائے، ہمارا خدا نخواستہ بیمار نہ پڑ جائے۔ جبکہ جہاں کا رنگ بھی یہ بات سن کر زرد پڑ گیا۔ ہاں اماں صفی ٹھیک کہہ رہی ہے، تو اس کے دماغ کا خناس ایسے نہیں نکل سکتا۔ جہاں تم جانو اور تمہارا بیٹا، اے فری اٹھ ذرا کچھ کھانے پینے کا ہی دیکھ لے، یہ صفت آرا بھی دبا لے تو اسے بھی بیچتی ہوں، چل میری بچی۔ عفت آرا نے صفت آرا کو پچکار کر کہا، نہ چاہتے ہوئے بھی بگڑے انداز میں اٹھ کر کچن تک چلی آئی۔ شام کو اماں ابا سے مل کر شادان جب گھر میں داخل ہوئی تو یہ نہیں جانتی تھی کہ دائرہ حیات اس پر تنگ ہونے والا ہے اور آج اس کی ابتدا ہونے ہے۔ طریقہ سیکھو، اب تم اکیلی اس گھر میں تو نہیں۔ میاں کو بغل میں دبایا اور جدھر کو دل کیا منہ اٹھائے چل دی۔ جب دل کیا واپس آ گئی، یہاں تمہارے علاوہ 4 لوگ اور بھی بستے ہیں، میں صدا کی مریض، نہ اٹھنے کی نہ بیٹھنے کی۔ فری میری معصوم بچی سارا دن کالج میں جان مار کے آتی ہے، ایک چھٹی کا دن ملتا ہے۔ میری بچیاں ماں کی محبت میں دوڑی چلی آتی ہیں، آگے بابی ہیں، بیگم میاں سمیت کر خالی ڈنڈار کچن۔ اب میں بوڑھی جا کر ہنڈیا روٹی کروں یا کوسوں دور سے آئی ہوئی بیمار نندے یا میری تھکی آئی بچی؟ فرحی انہوں نے غصے سے پھوڑ سامنے وہ گلاس لے کے ان کی آنکھوں میں بے عزتی کے لیے احساس سے آنسو آ گئے۔ پھول جھڑنے والی زبان سے انگارے برسنے کا عمل شروع ہو چکا تھا۔ میں آپ کو بتا کر تو گئی تھی۔ پہلے اس نے مدد طلب کی نظروں سے میاں کو دیکھا تو وہ سر جھکائے ایسا بے نیاز نظر آیا جیسے کبھی آشنا تھا ہی نہیں۔ سو اسی کو ہمت کرنا پڑی۔ ہاں تو بڑا احسان کیا مجھ پر، وہ تنزیہ بولی۔ تب علی کو اچانک یاد آیا کہ اماں نے اس کا اور فرحت آرا کا کھانا بھی باندھ کر دیا تھا، وہ اماں نے آپ لوگوں کے لیے دیا تھا کھانا، میں لے کر آئی ہوں۔ اس نے جوش سے کہا۔ عفت آرا کا جواب اس کا سارا جوش ٹھنڈا کر گیا۔ رہنے دو بیوی، ہمیں کوئی بھوکا سمجھائے؟ تمہاری ماں نے جو کھانے کی پوٹلی ساتھ کر دی، عزت دینی بھی تو گھر بلا کے کھلائے۔ ٹیپو تو ذرا کمرے میں آ، میرے فوراً بھاری بھرکم جسم کو کھینچی وہ اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ فرحت آرا موجود نہیں تھی۔ صفت آرا نے اس کو ڈانٹ پڑوا کے گھر کی راہ لی، جبکہ جہاں آرا کافی پہلے واپس جا چکی تھی۔ ٹیپو سر جھکائے ماں کے پیچھے چلا گیا تو وہ آرزو پیتی رہ گئی۔ عمران بھائی، سیدہ بیگم چمن ناشتہ کرنے میں مصروف تھے جب وہ چلا آیا۔ السلام علیکم۔ اس کے سلام کا جواب سیدہ بیگم اور عمران نے تو بڑے پرجوش انداز میں اسے خوش آمدید کہہ کر ناشتے کی دعوت دی، جسے اس نے خوش دلی سے قبول کر لیا اور کرسی گھسیٹ کر بیٹھتے ہوئے بے نیازی سے ناشتہ کرتی چمن پر نگاہ ڈالی اور اس کے بے نیازی پر زیر لب مسکرا دیا۔ ادھر سے گزر رہا تھا، سوچا خالہ سے ملتا چلوں۔ اس نے اپنے آنے کی وجہ ان سب کے گوش گزار کرتے ہوئے کہا، آپ کو اپنی خالہ سے ملنا ہو تو اپنی نانی اماں کے گھر تشریف لے جایا کریں۔
जो कि 24 में से 20 घंटे उनके वहीं गुजरते हैं, या हमारे घर उनका जो टाइम हम पर एहसान करते हुए गुजरता है वो इनका इस्तराहत का टाइम होता है। इस वक्त उनको उठाने की जरूरत उनकी सास और शोर में नहीं, तो आप किस खेत की मूली है। चाय पीते हुए समन ने सिफत आरा के बारे में तंजिया अंदाज में हकीकत बयान की तो मोहित शर्मिंदा हो गया, जबकि सईदा बेगम ने समन को टोक दिया। कोई बात नहीं बेटा, ये लड़की तो जो मुंह में आए बोले चली जाती है। तुम आए अच्छा किया, हमें खुशी हुई। उन्होंने बेटी को घूरते हुए मोइस की शर्मिंदगी खत्म करने की कोशिश की। कुछ भी था, ये बच्चा उन्हें अपनी माँ और नानी के खानदान से अक्सर मुख्तलिफ लगता था, जबकि इमरान भाई समन की बात पर कोई तबसरा किए बगैर मोइस से उसकी नौकरी की तफसीलात पूछने लगे। समन को कॉलेज नहीं जाना था, सो नाश्ते के बाद इत्मीनान से बर्तन समेटने लगी। इमरान भाई भी मोइस से मादरत करके ऑफिस के लिए उठ गए, जबकि मोइस को वाकई में अपनी खाला पर बेहद गुस्सा आया, जो 9 बज जाने के बाद भी अभी तक कमरे से बाहर ना आई थी। खैर वो भी कौन सा खाला से मिलने आया था, मकसद था दुश्मन जान का दीदार जो वो कर चुका था। सो उठने के लिए परतोल ही रहा था कि खाला भी आंखें मलदी कमरे से बरामद हो ही गई। अरे मोइज मेरी जान, तुम कब आए, मुझे जगा दिया होता। बांजे को देखकर वालिहाना अंदाज में आगे बढ़कर कहा गया। कुछ खाने पीने को पूछा या ऐसे ही बिठा रखा है? बच्चे को खड़खत लहजे में किया गया सवाल अंदर आती समन को आग ही लगा गया। नाश्ते के साथ चाय भी नोश फरमा चुके हैं मोहतरम, और कुछ उसने सिफत आरा से चंद लहजे में कहा। कुछ खिला पिलाकर जताने की पुरानी आदत है तुम लोगों की। देखा मोइज, और हाँ मेरे लिए नाश्ता बना दो। पहली बात मोइज से खासी मजलूमाना अंदाज में, और दूसरे ऑर्डर समन को देखकर दिया गया। सबका नाश्ता मैं बनाकर रख चुकी हूँ घंटा भर पहले। हाँ, गर्म करने की जहमत आप खुद करना पड़ेगी, मुझे अभी मशीन लगानी है, और अम्मा की भी तबीयत ठीक नहीं है, वो रूखे अंदाज में कहकर जाने लगी, जबकि सईदा बेगम बहू और बेटी दोनों के तेवर वो भी मेहमान के सामने देखकर घबरा गई और खुद ही उठने लगी। अच्छा समन तुम जाओ, मशीन में पानी डालो, बहू को मैं खुद ही नाश्ता गर्म करके देती हूँ। क्यों नौकर है आप जो सारा सारा दिन लगी रहती हैं? समन ने गुस्से में माँ से कहा तो सिफत आरा मोइस को देखकर रो दी। देख रहे हो मोइस, आज तुम भी देख लो, मेरी इज्जत इस घर में 2 कौड़ी की भी नहीं। समन मैं तुम्हें कह रही हूँ ना, तुम जाओ। सईदा बेगम का जोर बस अपनी बेटी पर ही था, सो जोर से कहा तो वो पैर पटकती वहाँ से वॉकआउट कर गई। सिफत बेटा चुप कर जाओ, बच्ची ये कितनी बार कहा है, तुम भाभी हो, इसकी दरगुजर से काम ले लिया करो, मैं अभी नाश्ता लेकर आती हूँ। वो मोइस के सामने शर्मिंदा सी थी। ये क्या बात हुई खाला, मैं आपको ऐसा नहीं समझता था। शादी के बाद लड़कियों की कितनी जिम्मेदारियाँ होती हैं, पूरे घर की जिम्मेदारी संभालनी पड़ती है, और आप अपनी सास को तकलीफ देती हैं उस समय। वो तो शुक्र करें कि ससुराल अच्छी मिली है आपको, वरना बुरा ना माने तो ऐसे तौर तरीके पसंद नहीं किए जाते शादी के बाद जैसे आपके हैं। मोइज मगरमच्छ के आंसू पोंछती सिफत आरा से नाराजगी से गोया हुआ तो मानो उनके तो आग ही लग गई। कौन से तौर तरीके देख लिए मेरी, जो तुम ऐसे बोल रहे हो? यही देख लो, आधा घंटा भी मुश्किल हुआ होगा तुम्हें यहाँ आए हुए, और पता नहीं क्या कुछ खोल के पिला दिया कि खाला को तौर तरीके से खाने लगे। वो चमक कर बोली, उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा खाला, मैं खुद क्या अंधा हूँ? जब भी नानी अम्मा के घर जाऊँ आप अपना घर छोड़कर अक्सर वहीं मिलती हैं। आज नाश्ते के टाइम आया हूँ तो आप सोई हुई थी, इसमें भड़काने या सिखाने वाली तो बात ही कोई नहीं, सामने की बातें हैं। लो बेटा सिफत आरा नाश्ता करो, और मोइज बच्चे चाय पियोगे? बनाऊं? सईदा बेगम ने गर्मा गर्म नाश्ते की प्लेट रूठी हुई सिफत आरा के सामने लाकर रखी, और उसके मुंह फेरने को नजरअंदाज करते हुए हलावत से मोइज से पूछा। अरे नहीं आंटी, बहुत शुक्रिया, अभी पिए ना आप सबके साथ चाय, बस एक कप ही लेता हूँ मैं नाश्ते में। वो अदब से गोया हुआ तो सईदा बेगम जीती रहो कहकर वहाँ से चली गई। हूँ न हूँ मकार बुढ़िया, उसकी जाहिरी शक्ल पर मत जाओ, बड़ी खरान दे, और बेटी उससे ज्यादा जबान दराज और सरफरी। सिफत आरा ने तनफीर से सईदा बेगम और समन की शान में कसीदा पड़ा और नाश्ता करने लगी। बस खाला एक बात का जवाब दे, अगर छोटी मामी ऐसा करे नानी अम्मा के साथ जैसे आप कर रही हैं आंटी के साथ, तो कैसा लगेगा आपको? कहना क्या चाह रही हूँ मोहित, कि मैं बुरी हूँ, अम्मा बुरी है, बाकी सब अच्छे हैं? अरे तुम मर्द हो, सारा दिन घर से बाहर रहने वाले, तुम्हें क्या पता घर में कैसी कैसी सियासतें होती हैं। तुम्हारी वो मामी भी बड़ी 420 है। सिफत आरा की गुड बुक में कोई फर्क भी शामिल नहीं था। मोइज उनको समझाने का इरादा तर्क करके उठ खड़ा हुआ। अरे रुको तो सही, मैं नाश्ता कर लूँ फिर अम्मा की तरफ चलते हैं। अम्मा बेचारी तो बीमारी की वजह से चलने फिरने से रह गई, तुम भी चक्कर नहीं लगाते। वैसे तभी आपा को बड़ी शिकायतें हैं तुमसे, बहुत तंग करने लगे हो। उन्हें अम्मा को कोई बात भी करनी थी तुमसे। सिफत आरा ने मोइज को घेरना चाहा, लेकिन उसका दिल इतना बुरा हो चुका था कि मजीद ऐसी कोई सूरत हाल बर्दाश्त करने की सकत नहीं थी। कल से उसे अपनी नौकरी पर भी जाना था। आज फीसा से उस अमन को देखने की खातिर चला आया, पर जो बदमज़गी हुई थी उसने
इस खुशी को गायब कर दिया। आज तो खाला अब्बा के साथ कहीं ज़रूरी काम से जाना है, मैं जल्दी चक्कर लगाऊंगा। नानी अम्मा के पास सलाम कहिएगा उनको, कहते ही वहाँ से रफू चक्कर हो गया। बाहर आंगन में समन बरामदे की सीढ़ियों पर बैठी बाजू में खुद को समेटने घुटनों से थोड़ी टेक लगाए, पता नहीं किस सोच में गुम थी। वो खनकारा तो वो सीधी हो बैठी, मैं हालात को सुधारने का वादा करूं तो क्या फिर भी तुम्हारी ना हाँ में नहीं बदलेगी, कोई आ न जाए। उस डर से उसने जल्दी से अपना सवाल पूछ डाला। आखिर वो कोशिश भी करे अम्मा को उसके हक में करने की तो कुछ ज़्यादा राह तो हो ना उसके पास। मौजे हम गुनाहगारों के साथ नहीं होते मोइज, इंसानों के ज़हन को बदलना बहुत मुश्किल बात है, नामुमकिन। अगर मुमकिन होता तो आज हमारे घर में सुकून होता। वो उदासी से मुस्कुराई।